बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि इमरान खान ने हार तस्लीम कर ली है। मामला क्या है इस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपसे अर्ज करूं कि शेख रशीद साहब पायन जिस तरह चीका मार मार के रो रहे हैं ये बात जो मैं आपसे कह रहा हूं, ये वो बात नहीं है कि वो किसी कमरे में बैठ के रोया है, ना, सरेआम सबके सामने जो आसिफ जरदारी के ऊपर तरह तरह के इल्ज़ामात लगाता था, जो मियां नवाज शरीफ के ऊपर इल्ज़ामात लगाता था, जो लोगों के बच्चों से ये कहता था कि निकलो, जला दो, गिरा दो, मार दो, काट दो, तकरीरें याद है ना सारियां। तो सर आप हुआ यह है कि भाई नूं सिर्फ एक धिक्का वजह रश दे विच ते भलवान इंज रोया जिवें अदाकारा फरदौस रोंदी हुंदी सी, ठीक है, फिल्मों के अंदर, ठीक है, उस तरह भाईन ये जो रो रहे ने। ARY के ऊपर मैंने वो फुटेज देखी है और मैं आपसे कहना ये चाह रहा था कि जिस तरीके से जो हैं अपना शेख रशीद साहब, उनको एक धिक्का लगा रश की वजह से और वो आगे सामने जो शख्स था उसके गले जाके लगे, भाईन उत्थे फूट फूट के रो बच्चों की तरह। अच्छा, अब सर आप तो ससुराल गए थे ना, ससुराल वाले ने फिर तुहाडे नाल इंज ही करना सी। पुलिस वालों को आप ससुराल कहेंगे तो फिर ससुराल तुहाडे नाल भाईन इंज ही करेगा। आप अभी तो पार्टी शुरू भी नहीं हुई शेख साहब, अभी तो 2 दिन, टोटल 2 दिन, और फूट के रोना शुरू हो गए हैं। वक्त याद करें, मैं सिर्फ ना याद दिलाने के लिए बातें करता हूँ ताकि चीज़ें जो हैं वो थोड़ी सी मतलब है कि रिकॉर्ड का हिस्सा रहे। आसिफ जरदारी साहब के ऊपर इन्होंने इल्ज़ाम लगाया हुआ है जिस केस में ये अंदर है, इसलिए जरदारी साहब का पहले जिक्र करने लगा हूँ कि जनाब आसिफ जरदारी साहब जो थे वो जेल में थे और उनकी ज़ुबान काटी गई, उनकी गर्दन काटी गई। ये इल्ज़ाम पीपल्स पार्टी ने लगाया, आसिफ जरदारी साहब ने इल्ज़ाम लगाया। किसके ऊपर? IG थे उस वक़्त के सिंध के राणा मकबूल, और उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगा। तो इस इल्ज़ाम के तरदीद आज तक नहीं आई। उस केस में जो राणा मकबूल साहब हैं वो इस वक्त सेनेटर हैं और मुस्लिम लीग नून की तरफ से सेनेटर हैं। तो आसिफ जरदारी साहब ने एक तरह का माफ़ ही किया हुआ है ना, ऐसे करके शहबाज शरीफ की हुकूमत बनवाई, वरना शहबाज शरीफ की तो रिकॉर्डिंग मौजूद है। मलक क्यों को कह रहे हैं कि लंबी सजा दे दोनों मियाँ बीवी को, तो रिकॉर्डिंग मौजूद है। फिर भी जरदारी साहब का आप दिल देखें, वो कहा नहीं कोई गल नहीं, खैर है, ये किसी के हाथों में खेल रहे थे, हमें आगे बढ़ना है। तो आगे बढ़ने की सोच के साथ उन्होंने इन चीज़ों को दरगुजर किया और चीज़ें फिर आगे बढ़ी हैं। अच्छा, अब यही एक वजह बनी है कि इमरान खान उत्ते ले आंदा गया। बेनज़ीर भुट्टो साहबा ने जिस दिन वो एक तस्वीर है, बड़ी खूबसूरत तस्वीर बेनज़ीर की और मियां नवाज शरीफ की, अगर वो तस्वीर आप देखें उस दिन की है जब उन्होंने COD चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन किया था। उस दिन इस बात को जो मनसूबा साहब से उन्होंने सोच लिया था कि वो भाईन ये तो आपस गए ने रल ते सानू हुण कुछ होर हल कढ़ना पैना है, और फिर हल जो उन्होंने निकाला सर वो आपके सामने है। वो इमरान खान कढ़िया, इन तो भाईन आप ट्यूबवैल बना लेंदे, पानी तो कढ़दा। ये तो वो है जिन्हें हर शह जी ना वो मुकाती फड़ के चले, खैर वो लफ्ज़ एक मुँह में आया था वो मैंने रोक लिया है। तो उसके बाद मैं आपको दूसरी मिसाल देने लगा हूँ। मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो थे अपना कोट लखपत जेल में, वहाँ पर मरियम नवाज शरीफ साहब उनसे मुलाकात के लिए जाती हैं और बाप के सामने बेटी को गिरफ्तार कर लिया जाता है। कभी किसी ने अंदरों किसी बंदे दे कोलों किसी पुलिस वाले कोलों गल सुनी होवे कि मियां नवाज शरीफ फूट के रोया? कभी आपने ये बात नहीं सुनी होगी। एडा हौसला चाहिए प्यो के सामने जवान धी गिरफ्तार की जाए, इन्ना हौसला चाहिए इस गल नूं बर्दाश्त करने। और एक ऐसा बाप जो हार्ट पेशेंट है, यानी रजिस्टर्ड हार्ट पेशेंट है, जिसकी ज़िंदगी जो है वो यानी पानी दे बुलबुल, वैसे तो सारे की जिंदगी पानी दे बुलबुले हार होंगी, पर जो हार्ट पेशेंट होता है वो जज्बाती हो जाए तो थोड़ा जो ना मामला उसका ज़रा सीरियस हो जाता है, सेंसिटिव हो जाता है। तो मैं एक्चुअली बताना ये चाह रहा था कि जनाब वहाँ से तो रोण दी चीका नहीं आई किसी पास, किसी ने नहीं कहा मरियम नवाज शरीफ। सर मैं आपको वो बात बताने लगा हूँ कि जब भी मैं ये बात सोचता हूँ या ये मैं कहता हूँ तो मेरे अंदर ना मतलब मैं आप जज्बाती हो जाना। वो बात ये है, मरियम साहबा ने खुद की हुई ये बात, उन्होंने कहा कि जनाब मेरे बेडरूम में और मेरे बाथरूम में कैमरे लगाए हुए थे। अब अंदाज़ा लगाएं किस कदर गलीज जहन का आदमी होगा वो जिसने ये सारा काम करवाया होगा। और अब अगर नैब को देखें या जेल हुकाम को देखें तो कहते हैं भाई ना लोगों ने बाकायदा गवाहियाँ दी हैं। उन्होंने कहा जरूर है
ਸਿੱਧਾ ਬਕਾਇਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਇਹ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਕਿ ਉੱਥੋਂ बैठ के सारा कुछ देख सकता है। तो ये किस कदर गलीज आदमी होगा। चलें वो झूठ बोलते होंगे, लेकिन जिसने भी ये काम किया होगा वो गलीज आदमी, उसका जहन कितना छोटा होगा। ये सब कुछ बर्दाश्त किया हुआ हजूर, तानू तो 2 दिन होए ने शेख साहब, ए हुणी चीका। वो हौसला करो, मर्द बनो, पैरों से भार पाओ। आपको बिलावल की मर्दानगी पे शक है, पाए ने तुसी ते मर्द बनो, अपने आप ਨੂੰ ਤੇ ਮਰਦ ਸਾਬਤ ਕਰੋ। ਤੁਸੀਂ ਤੇ मतलब इस तरह रोना शुरू हो गए जिस तरह बच्चे भी नहीं रोंदे। बहरहाल ये मामला अपनी जगह पे है, लेकिन दूसरी तरफ मैं आपसे अर्ज़ करूँ फयाजुल हसन चौहान साहब, अच्छा ये भाई गिरफ्तार नहीं हुआ अभी तक, बड़ा एक क्या कहते हैं सियाना आदमी है, सियाना वो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट है, जमात इस्लामी में होते थे, वहाँ से जीत के आए, तो उसके बाद 2002 में जीते थे, फिर ये भाई ने लोटे हो गए, साइड बदली, मुस्लिम लीग काफ में चले गए, वहाँ से जनाब फिर ये आए इमरान खान की तरफ, वो फिर इमरान खान की तरफ से ये MPA जो हैं वो बन गए और बने, और फिर वज़ीर भी रहे, और बड़ा बोलते हैं, ज़बान इनकी बहुत माशाल्लाह स्पीड में चल रही है। लेकिन आज ज़बान पाइंदी बंद हो गई, ज़बान ऐसे बंद हो गई कि ये शेख रशीद साहब की पेशी के ऊपर जा रहे थे और पुलिस वालों ने रोक लिया कि असी तेन इधरों नहीं लंघन देना। ठीक है, अब पुलिस वाले ज़ाहिर है जो हरकत आप दूसरों के साथ करते रहे हैं वही हरकत आपके साथ हो रही हैं। मतलब मैं आपको मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा कि पुलिस वालों ने उनको सही रोका, मैं ये बिल्कुल बात नहीं कर रहा, मगर मैं कहना ये चाहता हूँ कि जैसा करोगे वैसा भरोगे वाला सीन जो ना वो शुरू हो गई फिल्म वो वाली। ये फयाजुल हसन चौहान साहब जो हैं, जब इनको ये बताया जाता था ना प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि सर उनको खाना नहीं जाने दिया जा रहा, यानी एक बंदा हार्ट पेशेंट है, क्या नाम है नवाज शरीफ साहब, तो उनको घर से खाना जाना चाहिए, तो हुकूमत ने बंद कर दिया था, इनकी हुकूमत ने घरों खाना नहीं जाएगा। इमरान खान तो कहता सी मैं तेरा AC भी ला देना आगे, ठीक है, तो वो खाना बंद हो गया। अब जो हार्ट पेशेंट होता है उसने परहेजी खाना खाना होता है। ये जनाब मजाक उड़ाया करते थे, कहते जनाब खलीफे दी खताइयाँ खांदा जे, इस तरह की बातें इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस मौजूद हैं। अब हुआ ये है कि जनाब ये कानून के मुताबिक पुलिस वाले खड़े हैं, उन्होंने कहा जी इधरों नहीं जा सकते। ये भाई साहब आए हैं और इन्होंने कैमरा मैन अपना नाम रखा होता है और कैमरा मैन ने जनाब सारी फुटेज रिकॉर्ड की है और ख़ुद इन्होंने अपने फेसबुक पेज के ऊपर उसको अपलोड किया है। वहाँ पर जनाब ये पुलिस वालों से कह रहे हैं कि कौन हो तुम, यानी थोड़ा सा ना अग्रेसिव, गुस्से चाहे, फिर तड़ियाँ भी लाइयाँ। मेरे के अंदर ख़ानदान में मेजर जनरल हैं, ब्रिगेडियर हैं, मेरा ख़ानदान जो है वो बड़ा पढ़ा लिखा है, मैं डबल MSc हूँ। काफ़ी इन्होंने रोप पाने की कोशिश की थी। वो 2 पुलिस एहलकार पहले खड़े हैं, वो ज़रा शरीफ जैसे चुप कर सुनते दे रहे। एक आया भाई बड़ा तत्ता जा, उसका जो प्रॉपर पुलिस वाला नहीं होता वो था, उन्हें आके क्या बहुती गल्ला ना कर, तमीज़ से खड़े हो, आप सरकार में मुदाखलत कर रहे हैं। और फिर जनाब उन्हें जिसले इन झाड़िया तो यह भाई साहब जोड़े ना थोड़े जे जरा इन्हों की टोन थले आई और फिर फाइनली 2-3 बातें करने के बाद ये वापस चले गए। ये सहारा लेते रहे कि जनाब आप अवामी नुमाइंदे को रोक रहे हैं। उन्होंने कहा जनाब तुसी हुण अवामी नुमाइंदे नहीं हो। तो गल तो भाई पुलिस वाले दी ठीक है, मैं वैसे ये नहीं कह रहा कि उनको ठीक रोका पुलिस वालों ने, मगर मैं ये कह रहा हूँ कि गालो दी टेक्निकली ठीक है, आप MPA थे, आपने रिज़ाइन कर दिया, अब तो आप अवामी नुमाइंदे नहीं हैं, जितने क्या होते अवामी नुमाइंदे बन जाओ, ठीक है। तो अब इलेक्शन होनेगा तो जिसे लेते उसले बन जाओगे। मैं आपसे गुजारिश करूँ कि आज इमरान खान ने जेल भरो तहरीक का ऐलान कर दिया है, लेकिन ये तहरीक का ऐलान के ऊपर मुझे क्या इन्होंने क्यों किया, हर कितने भाई नूं इन्नी तकलीफ हुई कि ऐलान करना पै गया। लेकिन उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूं कि इमरान खान साहब ने जो झूठ बोले हैं वो मैं थोड़े से आपको ज़रा थोड़ा जा सीधा करना चाहना गल नूं, ताकि रिकॉर्ड से रहें। वो मैं आपको ये बता देता हूं कि जनाब इन्होंने कहा जी कि शहबाज शरीफ साहब ने 417 अरब रुपए जो है ना उनका हम पर इल्ज़ाम लगाया कि 417 अरब रुपए वफाक से आए और इन्होंने दहशतगर्दी के हवाले से काम नहीं किया। तो हमने तो 600 अरब रुपया 9 साल में खर्च किया। KPK गवर्नमेंट का खान साहब हिसाब दे रहे हैं, कहते हैं 600 अरब रुपया खर्च किया, 4 कहते हैं ये ट्रेनिंग स्कूल बनाए पुलिस के, 600 अरब, ये रकम ज़हन में रखिएगा, 600 अरब है, 4 ट्रेनिंग स्कूल हैं। फिर तो कहते हैं एक उनमें एलीट ट्रेनिंग स्कूल बनाया, 600 अरब है, ठीक है। फिर कहते हैं स्पेशल कॉम्बैट फोर्स बनाई है, 600 अरब है। फिर वे फरमाते हैं कि जनाब जो खैबर मेडिकल कॉलेज है उसके अंदर हमने DNA लेबॉर्ट्री बनाई है, 600 अरब है जी। अब आप मुझे ये बताएं
کہ حضور 600 ارب روپے میں 4 سکول بنائے ٹریننگ کے، پولیس کے، 600 ارب روپے لگتا ہے سر. ایلیٹ ٹریننگ سکول ان میں ایک ہے، یعنی 3 الگ ہیں، یہ ایلیٹ کا الگ ہے. اور اسپیشل کامبیٹ فورس بنائی ہے، 600 ارب روپے لگ جاتے. مطلب اینا مہنگا، اینی مہنگی تے جڑی یہ اپنا یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ یعنی امریکن مرین، امریکن فوجی اینے میں چنگے نہیں پیندے پائے نا جنی مہنگی تسی پولیس بناتی. اور پولیس کی حالت ہے وہ یہ ہے کہ جناب انہوں نے عمران خان کی کال کے اوپر، عمران خان کی پارٹی کے کہنے کے اوپر کھڑے ہو کے اپنے ہی آئی جی کے خلاف مظاہرہ کر دیا. دہشت گردی کا حملہ ہوا تو وہ چیکا مارن ڈے نے پائن پولیس والے. یہ پولیس والوں کا وہاں کا حال ہے. پنجاب کے اندر بھی حملے ہوئے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پنجاب میں حملے نہیں ہوئے، کبھی ایسا نہیں ہوا پنجاب کے اندر کہ پولیس والے نے کہا ایسی کام نہیں کرنا. وہ زیادہ اگریسو ہو کے سامنے آتے ہیں. ٹریننگ ہے دی جاتی ہے. یہاں پر حالات جو ہیں کیا کہتے ہیں کے پی کے میں، وہ خان صاحب چونکہ خود دہشت گردوں کے نال رلے وچوں ذہنی طور پہ انہوں نے نال نے، وہ جائز سمجھتے ہیں، وہ اسامہ بن لادن کو شہید کہتے ہیں. اس تو بعد پائنمن دسو جیڑی حکومت اسامہ بن لادن نو شہید کہندی ہوئے گی، وہ کس طرح دہشت گردوں کے خلاف کھڑی ہو سکتی ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو خان صاحب نے جو کچھ کیتا کرایا وہ سب کے سامنے. تو یہ ایکچولی 600 ارب 4 سکول ٹوٹل پائندی کارکردگی ہے جی. ایک لیبارٹری، وہ بھی خیبر میڈیکل کالج کے اندر، یعنی میڈیکل کالج نہیں بنایا، کالج آلریڈی موجود ہے، ذات ہے ساتھ اس کے ہاسپٹل ہوگا، ٹریننگ وہ جو ٹیچنگ ہاسپٹل ہوتا ہے وہ دے اندر لیبارٹری بھی ہوئے گی، وہ دے اندر ہی پائے کے تھان دے ایک یونٹ لاتا ہے 600 ارب روپیہ. تو یہ بھائی صاحب اس کی کارکردگی ہے، انہوں نے خود بتائی ہے، خود ایکسپوز ہو گئے ہیں. میں آپ سے یہ عرض کروں کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میں نے یہ طے کر لیا ہے کہ جناب اگر یہ جو ہے وہ انہوں نے میں نے فراندا شوق ہے اور ہمارے کارکنوں کو اندر کرنے کا شوق ہے تو پھر میں جیل بھرو تحریک شروع کرنے لگا ہوں، کیونکہ انہوں نے 90 روز میں الیکشن نہیں کروانے. یہ ساری چیزیں سامنے آ گئی ہیں. مجھے امید ہے کہ عدلیہ جو ہے وہ ہمارے ساتھ کھڑی ہوگی، عدلیہ آئین کے ساتھ کھڑی ہوگی. یعنی عدلیہ جو لاہور ہائی کورٹ میں کیس چل رہا ہے اس میں یہ پریشرائز کر رہے ہیں عدلیہ کو کہ جناب تسی ساڈے آخری فیصلہ دے دیو تے آئندے نال کھلوو گے، کہ تسی ساڈے خلاف فیصلہ دو گے پھر تسی آئندے نال نہیں کھلوو گے. اصول کی بات یہ ہے کہ 90 روز کے اندر الیکشن ہونا چاہیے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں. لیکن اگر گراؤنڈ ریئلٹیز ڈیفرنٹ ہیں، اگر یہاں پر حالات یہ ہیں کہ دہشت گردی ہو رہی ہے، اگر حالات یہ ہیں کہ جناب یہاں پہ معاشی بدحالی ہے، اگر حالات یہ ہیں کہ پائن ماما بال نہیں سنبھلنی ہیں، برے حال بونکے دیہڑے ہوئے پے نے، تو پھر الیکشن آگے جا سکتا ہے. 2007 کے اندر الیکشن آگے گیا. 27 دسمبر کو بینظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت ہوئی، جس کی مذمت آج تک عمران خان نے نہیں کی، جس کا افسوس آج تک عمران خان نے، جس کی تعزیت آج تک عمران خان واحد لیڈر ہے جس نے نہیں کی. اور جو پیپلز پارٹی کے لوگ عمران خان کے ساتھ گئے تھے، میں انہوں دی عقلاں دے حیران ہاں. وہ تسی کون لوگ ہو کہ تہاڈی لیڈر سی، تسی او دے مگر بڑی زندگی گزاری اور اب آپ عمران خان کے پیچھے ہیں. پتہ نہیں، اللہ جانے کیڑا وائرس لگ گیا انہوں دی دماغاں نوں. بہرحال اب عمران خان صاحب جو ہیں ان کو یہ اور ان کی پارٹی کو بتانا چاہتا ہوں کہ آرٹیکل 254 ہے آئین کے اندر. سر ایک وہ کہتا ہے کہ اگر کوئی کام آئینی مدت کے اندر نہ ہو سکے تے پائن کوئی گل نہیں، خیر گی بات جو بھی ہو یہ تے اٹس اوکے، کیونکہ وقت گزر گیا، واپس نہیں لایا جا سکتا. لہٰذا یہ آئین کے اندر ایک شک موجود ہے. بہرحال جو عمران خان صاحب ہیں وہ کہتے ہیں کہ ان کا مجھے جیل میں ڈالنے کا پلان ہے، ان کا مجھے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں نااہل کرنے کا پلان ہے. سر نااہل تو آپ نے ہونا ہے خان صاحب. دیکھیے معاملہ پتہ کیا ہے، یہ اصل میں خان صاحب نے مان لی ہار. میں جیل بھرو تحریک جو ہے نا، یہ ماضی میں جو چلتی رہی ہیں وہ اور تھی، یہ ایم آر ڈی کی موومنٹ کے دوران جو چلتی تھیں یا دیگر جو موومنٹس چلی ہیں وہ اور بات تھی. یہ خان صاحب جو کہہ رہے ہیں یہ بات ڈیفرنٹ ہے، کیونکہ خان صاحب اب الیکشن خود نہیں چاہتے. اس لیے نہیں چاہتے کہ خان صاحب کے ٹیرین والا کیس جڑا نا وہ سامنے کھلوتا ہے. وہ ایفیڈیوٹ ہے نا، وہ خان صاحب دی اکھاں دے اگے آندا ہے ہر ویلے. جس لے اکھاں بند کر دے ایک پاسے ٹیرین دی فوٹو آندی، ایک پاسے ایفیڈیوٹ آندا جڑا دتا ہے پائن نے، وہ لگ گیا ہاتھ لوگوں دے. اب وہ جب بھی الیکشن کے لیے نکلیں گے اس کیس میں نااہل ہو جائیں گے، لیکن اس کے باوجود وہ نااہل ہوں گے. اگر خان صاحب یہ بات نہیں بتائیں گے
کہ جناب یہ جو ہے اپنا بیٹی دی ہے یا نہیں ہے، یہ ہے تامی نہیں ہے تامی، دونوں صورتیں جو پائیں برے طریقے نہ پھنسے انہیں ٹیرین والے کیس کے اندر۔ دیکھیں انہوں نے 2002 میں الیکشن کا ٹیسٹ کیا، 2013 میں کیا، 2018 میں کیا، 3 الیکشنز میں انہوں نے کسی جگہ پر یہ نہیں لکھا کہ ٹیرین میری بیٹی ہے یا میرے 3 بچے ہیں ان میں ایک بیٹی بھی ہے اس کا نام ٹیرین ہے، کسی جگہ پہ یہ تسلیم نہیں کیا ہوا۔ اب وہ ایفیڈیوٹ ایسا ہے جڑا پائن ریکارڈ دے موجود ہے وہ تو عمران خان مکر نہیں سکتا، تو لہٰذا پائن گئے نے پھنس۔ اب یہ خود نہیں چاہتے عمران خان کے ملک کے اندر الیکشن ہو، اب یہ صرف ٹائم گین کریں گے، پاپولیرٹی برقرار رکھنے کی کوشش کریں گے اور یہ کوشش کریں کسی طرح ملک دے اندر جڑا نا انارکی مزید پھیلے، برے حال ہو جائے اور یہاں پر لوگ جو ہیں وہ سڑکوں پہ آ جائیں اور لٹ مار شروع ہو جائے۔ یہ ان کا ٹوٹل پرپز ہے۔ میں ان کی سیاست کو اینٹی پاکستان سمجھتا تھا، میں ان کی سیاست کو اینٹی پاکستان سمجھتا ہوں۔ انہوں نے ابھی تک کوئی ایک کام ایسا نہیں کیا جس سے پاکستان کا فائدہ ہوتا ہو، یعنی ایک ورلڈ کپ جتیا وہ بھی پائن مستقبل دا جڑا اسلے مستقبل سی وہ سورے دی وجہ تو لوگ یہ بات کرتے ہیں، مجھے اس بارے میں اتنا علم نہیں ہے۔ تو میں ایکچولی بتانا یہ چاہ رہا تھا کہ خان صاحب کی جیل بھرو تحریک جو ہے وہ ٹوپی ڈرامہ ہے جو بری طرح سے ناکام ہوگا، اور خان صاحب جو ہیں وہ اس ٹریپ میں آگے ہیں جو کہ گورنمنٹ چاہتی تھی کہ یہ غلطیاں کرن، اے پائنے غلطیاں کردے جا رہے ہیں۔ پہلے ان کی جو پرویز کھٹک شاہ محمود قریشی کی پریس کانفرنسز تھیں وہ یہ کہہ رہی تھی کہ عمران خان جو ہے نا وہ چاہ رہا ہے کہ پائن سانو فون کرو تو اسی آ جانے ہیں، وہ 7 فروری والے معاملے کے اوپر، ٹھیک ہے، جو اے پی سی ہونی ہے دہشت گردی کے حوالے سے۔ لیکن پھر عمران خان کو جو ہے وہ پرویز لائی نے بھی سمجھایا، پر پائن جڑے نے انہوں تینوں نے گل کر کے تے بعد چو انہوں نے اعلان کرتا اصل معاملہ ٹیرین کا ہے۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں خان صاحب کے دماغ سے، ان کی آنکھوں کے آگے سے ٹیرین کی تصویر اور وہ جو ایفیڈیوٹ دیا ہے وہ نہیں نکل رہا، جس کی وجہ تو پائن جڑے نا وہ ہوں کام نو ہور پاسے لان ٹرے نے۔ اب نہ یہ الیکشن کی طرف آئیں گے نہ کسی اور طرف جائیں گے، یہ صرف کسی طرح سے بھی ملک کے اندر انارکی چاہتے ہیں۔ میرا کم از کم یہی خیال ہے، آپ لوگوں کا پتہ نہیں کیا خیال ہے، جو بھی خیال ہے لکھیے گا ضرور، مگر ذرا تہذیب کے ساتھ۔ پھر وقت کتنا ہے، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔